और अब आप देख सकेंगे प्रोग्राम कैपिटल टॉक। देखते रहिए। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। कैपिटल टॉक के साथ हामिद मीर आपकी खिदमत में हाजिर है। एक तवील अरसे के बाद पाकिस्तान की सियासी क़यादत ने कौम को एक खुशखबरी दी है और पाकिस्तान की 43 मुख्तलिफ सियासी और मजहबी जमातों के जो रहनुमा हैं वो आज प्राइम मिनिस्टर हाउस में वज़ीर आज़म यूसुफ रज़ा गिलानी की दावत पर इकट्ठे हुए और उन्होंने कौमी सलामती को दरपेश खतरात पर एक दूसरे के साथ सलाह मशवरा किया। और आज का दिन ख़त्म होने पर वफाकी वज़ीर इत्तलात और नशरियात जनाब कमर ज़मान कायरा साहब ने ये कौम को नवीद दी है कि ये जो पाकिस्तान की जो सियासी जमातों के 43 कायदीन थे, इन्होंने एक मेड इन पाकिस्तान पॉलिसी बराए इंसदादे दहशत गर्दी पर इत्तफाक राय कर लिया है। ये जो आज आल पार्टीज कॉन्फ्रेंस हुई वज़ीर आज़म हाउस में, इस आल पार्टीज कॉन्फ्रेंस के आने वाले दिनों में क्या नताइज निकलेंगे और क्या सिर्फ स्वात में जारी फौजी ऑपरेशन की हमायत ही इसका मकसद था या पाकिस्तान की जो सियासी क़यादत है ये किसी कौमी एजेंडे पर मुत्तफिक भी हो गई है। इस पर अब हम बात करेंगे। हमारे साथ मौजूद हैं जनाब सेनेटर अफरासियाब खटक साहब, अवामी नेशनल पार्टी के रहनुमा, जो आज इस आल पार्टीज कॉन्फ्रेंस में असफंदियार वली खान साहब के साथ मौजूद थे। उनके साथ हैं जनाब साहबजादा फजले करीम साहब जो मरकजी जमीयत उलमाए पाकिस्तान के मरकजी रहनुमा हैं, आप भी आज की आल पार्टीज कॉन्फ्रेंस में मौजूद थे। और उनके साथ हैं जनाब लेफ्टिनेंट जनरल रिटायर्ड हामिद नवाज साहब, साबिक वजीर दाखिला हैं, सेक्रेटरी डिफेंस हैं और दफाई तज्जिया कार की हैसियत से आज हमारे प्रोग्राम में मौजूद हैं। बहुत बहुत शुक्रिया। अफरासियाब खटक साहब, आज सारा दिन आपने गुजारा एक छत तले, एक तवील अरसे के बाद पाकिस्तान की सियासी और मजहबी क़यादत इकट्ठी हुई और तवक्को ये की जा रही थी कि जब आप लोग बाहर आएंगे तो सबकी आवाज एक होगी, आप सबके ख्यालात एक होंगे। लेकिन लियाकत बलोच साहब बाहर निकले तो उन्होंने कहा हमने ऑपरेशन की मुखालफत की है, तहफ़्फ़ुज़ात ज़ाहिर किए हैं। कमर ज़मान कायरा साहब कहते हैं कि अंदर इत्तफाक राय था। तो लियाकत बलोच साहब दुरुस्त फरमा रहे हैं या कायरा साहब? देखिए जी, बावजूद मैं समझता हूँ कि ये पाकिस्तान के अवाम के लिए अच्छी खबर है और इस बात का इजहार है कि पाकिस्तानी सियासी क़यादत में ये इस्तेदाद मौजूद है कि अपने मुल्क के दरपेश चैलेंजों को मीट करने के लिए इकट्ठी हो और उसके लिए कम से कम प्रोग्राम जो है उस पर इकट्ठा। मैं समझता हूँ कि जो बातें मुतफ़िकात हैं उन पे फोकस करना चाहिए। ज़ाहिर इख्तिलाफात भी मौजूद हैं, हमें उससे इनकार नहीं है, लेकिन ये जो करारदाद है ये मुकम्मल इत्तेफाक राय से मंजूर हुई है। उसमें बलोच साहब भी शामिल थे, लियाकत बलोच साहब भी शामिल थे। तो इस करारदाद का सबसे अहम नुक्ता क्या है जिसको आप कह सकते हैं कि ये आज का ब्रेक थ्रू है? सबसे अहम नुक्ता यह है कि सब पार्टियों ने मिलकर कहा है कि पाकिस्तानी रियासत को जो तशद्दुद का चैलेंज दरपेश है हम उसकी मजम्मत करते हैं और उसकी मुखालफत में इकट्ठे हैं। एक बात। दूसरी बात यह कि पाकिस्तानी रियासत के रेट को बहाल करने के लिए और उसको चलाने के लिए पूरी कौम इकट्ठी है, पूरी सियासी पार्टियां मुत्तहिद हैं। जो स्वात में, बुनेर में, दीर में फौजी ऑपरेशन चल रहा है, इस ऑपरेशन की हमायत में इत्तफाक राय हुआ या नहीं? यानी उस तरह से उस ऑपरेशन का नाम लेकर इस करारदाद में हिमायत नहीं की गई है, लेकिन जब हम कहते हैं कि रियासत की रेट बहाल की जाए तो उसको सबसे बड़ा चैलेंज आजकल मालाकंड डिवीजन में दरपेश है। इसलिए इम्प्लाइडली या बिलवास्ता तौर पे इस बात का इजहार है कि हाँ, पूरी पाकिस्तान की सियासी क़यादत जहां भी रियासत के खिलाफ शोरश हो तो उसको खत्म करने के लिए जो एक्शन किया जाए हम उसके पीछे खड़े। जी साहब, फजले करीम साहब, आपने भी आज अपने ख्यालात का इजहार किया इस आल पार्टीज कॉन्फ्रेंस में। इस आल पार्टीज कॉन्फ्रेंस में मालाकंड डिवीजन की सूरत हाल के अलावा सुना यह है हमने कि जो अमेरिका के ड्रोन अटैक्स हैं पाकिस्तान के कबायली इलाकों में, उस पर भी बात हुई। तो इस बारे में आप क्या बताएंगे हमें? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मैं समझता हूँ कि आज का दिन पाकिस्तान की कौमी तारीख में इंतहाई अहमियत का हामिल है। बड़ा अच्छा मौका है कि वज़ीर आज़म पाकिस्तान की सदारत में पाकिस्तान की तमाम पॉलिटिकल पार्टीज ने शिरकत की है और उसके अंदर एक यूनानिमसली रेजोल्यूशन जो है वो पास हुआ है जिसमें पाकिस्तान में दहशतगर्दी के खात्मे के लिए, मिलिटेंसी के खात्मे के लिए, पाकिस्तान के वफाक को मजबूत करने के लिए और पाकिस्तान की तरक्की की राह पर गामदन करने के लिए मुत्तफ़क़ा जो है वो फैसला हुआ है। दूसरा जो आपका सवाल था कि ड्रोन हमलों का, वहाँ ये भी फैसला हुआ है कि ड्रोन हमले हो रहे हैं और इसको हम पाकिस्तान के दाखिली मामलात में मुदाखलत समझते हैं और यूनाइटेड नेशन के रूल्स की खिलाफ वर्जी समझते हैं। अल्हम्दुलिल्लाह रब्बिल आलमीन, इख्तिलाफात के बावजूद भी छोटे बड़े, मैं समझता हूँ कि उन तालिबान के खिलाफ कि जिन्होंने मिलिटेंसी को हवा दी और पाकिस्तान की रेट को चैलेंज किया,
ان طالبان کے خلاف ہم متحد اور متفق ہیں. البتہ اگر کوئی اختلاف کرتا ہے ان کے علاوہ بھی کوئی طالبان ہیں جن کے خلاف آپ نہیں، میں سمجھتا ہوں کہ جو آدمی دہشت گردی میں مبتلا اس کا تعلق کسی گروہ سے ہو، کسی طبقے سے ہو، یا کسی فرد سے ہو، ٹھیک ہے، یا کسی جماعت سے ہو، ہر قسم کی ملیٹنسی کے خلاف ہونے کا آج ہم نے عہد کیا ہے. حامد نواز صاحب، آپ نے دونوں معزز رہنماؤں کی گفتگو سنی. آل پارٹیز کانفرنس کے اختتام پہ جو قرارداد منظر عام پہ آئی ہے اس کے کانٹینٹ سے بھی آپ واقف ہیں، آپ نے سنے، ان کی گفتگو بھی سنی. آپ مطمئن ہیں؟ کیا تبصرہ آپ کا؟ یقیناً دیکھیں، جب بھی قوم کے لیڈر اس طرح سے اکٹھے ہوتے ہیں تو یہ ایک خوش آئند بات ہی ہے. یہ کانفرنس اگر پہلے ہو جاتی تو یقیناً بہت اچھا تھا، لیکن اس سٹیج پہ بھی ہو گئی ہے تو اس میں مثبت پہلو اس کا سامنے آیا ہے کہ کم از کم آپ کا تبصرہ بڑا اہم ہے. یہ دیر سے ہوئی ہے. جی ہاں، یقیناً دیر سے ہوئی ہے، اور یہ دیر سے نہیں ہونی چاہیے تھی. دیر سے نہیں ہونی چاہیے تھی، یہ سب سے پہلے ہونی چاہیے تھی. اور یہ پارلیمنٹ میں بھی اس پہ ڈسکشن ہو جانی چاہیے تھی اس مسئلے پہ، سوات میں اپنے فوج کو انوالو کرنے سے پہلے. اس کا فائدہ ہمیں یہ ہوتا کہ جب یہ چیزوں پہ بحث ہوتی ہے، ہر آدمی اپنا نقطۂ نظر بیان کرتا ہے، تو جو تاریخ پہلو ہوتے ہیں سپریشن کے، جو تاریخ پہلو ہیں، جو ہماری مشکلات ہیں، وہ سامنے آ جاتی اور اس کی تیاری حکومت کر سکتی تھی، پروونشل گورنمنٹ اس کی تیاری کر سکتی تھی، اور ہم بہت بہتر پوزیشن میں ہوتے اس معاملے کو نپٹانے میں. کم از کم ہمارے کیمپس تیار ہوتے، کم از کم ہماری ٹرانسپورٹ تیار ہوتی لوگوں کو لانے کے لیے، کم از کم وہ روٹ سیکیور کر لیے جاتے، مائنیں ہٹا لی جاتی. تو ایک آدھ ہفتہ اگر ہمیں ڈیلے بھی کرنا پڑ جاتا ہے یہ آپریشن، تو اس طریقے سے جو عوام کو وہاں سے نکلتے ہوئے جو تکالیف ہوئی ہیں وہ یقیناً کم ہو سکتی تھی. کیونکہ یہ ڈسکشن آپ کا خیال ہے کہ آپریشن کی منصوبہ بندی میں کچھ خامیاں رہ گئیں؟ وہ ہمیشہ ہوتی ہیں. دیکھیں، یہ جب ہم خامی کی بات کرتے ہیں، دیکھیں حامد میر یہ بڑے قابل لوگ ہیں فوج میں، میرٹ پہ ہی ترقیاں ہوتی ہیں، اور جو بھی وہ پلان بنا ہے وہ بڑا پریکٹیکل پلان ہے. اور اگر 4 آدمی علیحدہ علیحدہ پلان بنائیں تو سب کی پلان علیحدہ علیحدہ ہوگی، ٹھیک ہے، لیکن اس کی تھرسٹ لائن ایک ہی ہوگی. اور اس میں یہ کہنا چاہتا ہوں کہ اس پلان میں کوئی خامی نہیں ہے جو بنی ہے. اس میں کی ایشو، اس کو ہم لمیٹیشن فوج کے مشن کے حساب سے کہتے ہیں کہ مشن کے ساتھ ایک لمیٹیشن ہوتی ہے کہ جی اس چیز کا آپ نے خیال کرنا ہے، اور یہ خیال سب کو مل کے کرنا چاہیے، فوج کو بھی، عوام کو بھی. تو وہ ایک لمیٹیشن یہ ہونی چاہیے تھی کہ جو معصوم سویلین آبادی وہاں پہ ہے اس کا کم سے کم نقصان ہو اور کم سے کم کولیٹرل ڈیمیج ہو. یہ یقیناً حکومت ہی نے اس کا بندوبست. یہاں پہ ایک بہت اہم سوال ہے جو ہر فرد جاننا چاہ رہا ہے. آپ ڈیفنس اینالسٹ ہیں، اگر آپ اس پورے آپریشن کے نگران ہوں اور ساری صورتحال آپ کے سامنے، آپ کے خیال میں یہ آپریشن کتنے دنوں میں یا ہفتوں میں کمپلیٹ ہو جانا چاہیے؟ دیکھیں حامد میر، یہ کافی کمپلیکیٹڈ جواب ہے اس کا. پہلی چیز تو یہ ہے کہ طالبان سے جو ہم ریاکشن سمجھتے تھے، کئی قسم کا ریاکشن ہے وہ جو کر سکتے تھے. ایک ریاکشن ہم نے دیکھا جب فاٹا میں فوج پہلی دفعہ گئی 2006 میں، تو 2006 اور 2007 میں تقریباً 150 سیوسائیڈ اٹیک ہوئے پورے پاکستان میں، اور بہت مصیبت پاکستان نے دیکھی. اس دفعہ اس قسم کا کوئی ریاکشن ان کی طرف سے سامنے نہیں آیا. دوسرا یہ ہے کہ باقی جگہوں پہ بھی انوالومنٹ فوج کی ہے، فاٹا میں ہے، یہ ادھر آدم خیل میں ہے، کوہاٹ میں ہے، کسی اور ایریا میں وہ آپریشن کو ایسکلیٹ کر سکتے تھے. تو ہم دیکھتے ہیں کہ ٹوٹل ان کی اپروچ اس وقت جو ہے وہ لوکلائزڈ ہے. بنیر، دیر اور سوات کے ایریا میں وہ جو ہے وہ ریئیکٹ کرنا چاہتے ہیں، کس سٹیج پہ ریئیکٹ کرنا چاہتے ہیں. دوسری آپشن ان کے پاس یہ ہے ٹو لائی لو. وہ ضروری نہیں ہے آپ کا مقابلہ کریں، بھاگ جانا جو ہے یا موقع سے ہٹ جانا، یہ بھی ایک آپشن ان کے پاس موجود ہوتی ہے. اور ہمارے مشن میں بھی ایک یہ کنفیوژن ہے کہ ان کا کلا کما کرنا ہے یا خالی ریٹ سوات میں قائم کرنی ہے. اگر سوات میں حکومت ریٹ قائم کرنا چاہتی ہے، عوام کی اکثریت میں کوئی کنفیوژن نہیں ہے اس وقت. وہ چاہتے ہیں کہ ریٹ بھی قائم ہو اور یہ خاتمہ بھی ہو. لیکن فوجی لحاظ سے جب ہم پلان کرتے ہیں تو اس کی بڑی سیریس امپلیکیشن ہے. اگر آپ چاہتے ہیں کہ ان کا کلا کما بھی ہو تو اس کا مطلب ہے ضروری ہے کہ ان کو وہاں سوات سے نکلنے نہ دیا جائے. اچھا، اس وقت جو صورتحال ہے سوات کی، اس پر ہم بات کریں گے اپنے نمائندے زرغون شاہ سے، جو کہ 2 دن پہلے سوات کے ان علاقوں میں، بنیر کے راستے سے ان علاقوں میں وہ داخل ہوئے جہاں پہ اس وقت طالبان کا کنٹرول ہے. زرغون شاہ، آپ ہمیں یہ بتائیے کہ آپ نے ان علاقوں میں کیا دیکھا، اور یہ بتائیے کہ طالبان کی میڈیا کے بارے میں کیا رائے تھی، کیونکہ سنا ہے کہ طالبان میڈیا سے خاصے ناراض ہیں. جی میر صاحب، ہم لوگ یہ جمعے کی بات ہے، جمعے والے دن کی،
ہم لوگ چونکہ کرفیو وہاں پہ بنیر میں ایک ٹائم ہوتا ہے جب کرفیو نرم کر دیا جاتا ہے، نرمی کے دوران کچھ لوگ وہاں جاتے ہیں اور کچھ وہاں سے واپس آتے ہیں، تو اسی کا فائدہ لیتے ہوئے ہم لوگ پہلے بنیر پہنچے ہیں۔ بنیر کا جو مرکزی علاقہ ہے یا شہر ہے اس کا نام ہے سواڑی، پھر ڈگر آیا، پھر اور چھوٹی چھوٹی جگہ آئیں، تو جو ہم آگے گئے